अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाइयों, दोस्तों, बहनों, सबका क्या हाल है? खैरियत है? अल्लाह ताला खुश रखे और आप अपनी फैमिली के साथ खुश खुरम रहें। कल से जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब एक नई उम्मीद लेके, एक नई उमंग लेके, नई ताकत लेके मैदान अमल में आ गए हैं। और जनाब आज मुस्लिम लीग नून के वफद की राना सनाउल्लाह साहब की भी मौलाना साहब से मुलाकात हुई है, तो इसके ऊपर बाद में बात करते हैं। पहले ये बात करते हैं कि मौलाना साहब ने एक तो आज गुफ्तगू की है, लेकिन ये जो कल गुफ्तगू उन्होंने की है ना, कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कल, वो बड़ी ख़तरनाक है। और उन्होंने उसमें वो सारी वजाहत और सारी चीज़ें बताई हैं जो खुफिया वालों के भी हैं। सीधा सीधा उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट का नाम लिया है और उन्होंने कहा कि धरने के दौरान मुझे जो लोग मिले हैं, जो मुझे वो कहते रहे हैं कि जनाब अपने धरने को नरम करो, तो उनको मैंने साफ कह दिया कि ये धरना नरम नहीं होगा। ठीक है, 2-3 मुलाकातें हुई, तो आखिरी मुलाकात में जब मैंने उनको कह दिया कि इस हवाले से हम आपसे बिल्कुल ताउन नहीं करने वाले, तो उन्होंने फिर उनका जो हेड था एस्टेब्लिशमेंट का बकौल उनके, तो उन्होंने ये कह दिया कि मौलाना साहब एक आखिरी बात हम भी करते हैं कि आप अक्सर अपनी तकरीरों में कहते हैं कि इमरान ख़ान जो है वो यहूदियों का एजेंट है और वो कादियानियत के हवाले से बड़ी तब्दीलियां लाना चाहता है। तो ये दोनों बातें आपकी ठीक हैं, लेकिन इसके लिए जो है बैनुल अक़वामी तौर पे सारा कुछ स्टेज सजाया गया है और ये बातें आपकी ठीक हैं। ये उन्होंने इंडोर्समेंट की है बकौर मौलाना फजल रहमान साहब के, और उन्होंने कह दिया है कि जनाब आपको आज ये भी हम बता दें कि जो आप यहूदी एजेंडे की बात कर रहे हैं या मज़हब से दूरी की बात कर रहे हैं, उसका आगाज़ KPK से कर दिया गया है। और उन्होंने ये भी बताया कि फर्स्ट किस्त में 300 अरब डॉलर जो है वो सूबा सरहद में KPK में तकसीम किया जाएगा। और उन्होंने कहा है कि हम आखिरी दफ़ा आपको फिर कहते हैं कि अगर आप इसमें से शेयर लेना चाहते हैं तो हम हाजिर हैं। तो मैंने उनको कहा नहीं, ये बात नहीं हो सकती, मैं अपने ज़मीर का सौदा नहीं कर सकता, मैं अपने मज़हब का सौदा नहीं कर सकता। लेकिन उन्होंने आज ये तस्लीम किया। और फिर साथ उन्होंने एक और बड़ी बात की मौलाना फजल रहमान साहब ने कि ये जो बैनुल अक़वामी एजेंडा है यहूदियत वाला या कादियानियत वाला या मज़हब से दूरी वाला, उन्होंने कहा इसलिए किया है कि मज़हब की ज़्यादा बुनियादें KPK में हैं, इसको NGO के ज़रिए ये ख़त्म किया जाएगा और गली कूचे में पैसा पहुंचाया जाएगा। उन्होंने एक और जो ख़तरनाक बात की वो ये की कि जनाब अली जो हमारी एस्टेब्लिशमेंट है वो इस मसले में पूरी तरह इन्वॉल्व है और इस्तेमाल हो रही है। ये बहुत बड़ी बात है जो मौलाना फजल रहमान साहब ने की है। दोस्तों, ये कोई मामूली बात नहीं है। कल उन्होंने ये बात की है, तो कल उन्होंने बड़ी ख़तरनाक बातें की हैं और वो सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस बड़ी लंबी 40 मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, वो आप लोग भी देख सकते हैं। मैंने आपको उसका लुबे लुबाब बता दिया है। और उन्होंने मौलाना साहब ने कहा जी कि हम ये कोरोना की वजह से खामोशी इख्तियार किए हुए थे, तो अब मैं आपको ये बता दूं कि हमने तहरीक का दोबारा आगाज़ कर दिया है और ये नालायक नाअहल हुकूमत अपना इतराफ़ करे कि जनाब हमसे ये हुकूमत नहीं चली गई, और जो इनको मुसल्लत करने वाले हैं वो भी इतराफ़ करें कि ये नाअहल हुकूमत इस काबिल ही नहीं थी कि जिसको पूरी कौम के ऊपर मुसल्लत किया गया है। और उन्होंने बड़ा आज जो ज़बरदस्त बयान दिया है मौलाना फजल रहमान साहब ने, जिनको लोगों की अक्सरियत इसलिए पसंद कर ली उनके दलेराना मौक़िफ़ की वजह से, उन्होंने कह दिया है कि जनाब ये हुकूमत इस्तीफ़ा दे।
استعفیٰ دے، انہوں نے سیدھا سیدھا کہہ دیا ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ ہمارا یہ پہلا اجلاس ہو گیا ہے، اب ہم اس کو کنٹینیو کریں گے اور ہم اس نااہل نالائق اور یہودی حکومت کو آگے نہیں آنے دیں گے، یہ انہوں نے کہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جناب میرا شہباز شریف صاحب سے بھی رابطہ ہے اور میں نے ان کو کہا ہے کہ یہ اپوزیشن کو وہ متحد کریں اور آگے آئیں اور کام کریں، میں نے ان کو کہا ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی انہوں نے کہا ہے۔ بہرحال انہوں نے پھر وہ جو ہے نا وہ ڈنکے کی چوٹ پہ وہ آ گئے اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم مزید اس حکومت کو ٹائم نہیں دیں گے کیونکہ اس سے ملک تباہ ہو رہا ہے، اور یہ انہوں نے پھر جو ہے نا اپنا کردار ادا کرنے کے لیے کہہ دیا ہے۔ تو دوستو آج جو ہے ایک مسلم لیگ نون کے جو صوبائی سیکرٹری رہے تھے پہلے وہاں پہ، انہوں نے جمعیت علماء اسلام میں شمولیت کا بھی اعلان کیا ہے، اس کا بھی مولانا صاحب نے کہا ہے کہ جی ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں، اور میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ اگر اسی طرح شہباز شریف دبکے رہے تو نون لیگ کے لیے بڑا خطرہ پیدا ہو جائے گا اور اس کی جگہ کوئی اور آ جائے گا، کوئی اور کا میرا اشارہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف ہے، کیونکہ جو ظاہر کام کرے گا لوگ اس کے ساتھ ہی تعاون کریں گے نا۔ موجودہ حکومت کے ستائے ہوئے تنگ آئے ہوئے لوگ کدھر جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو دوسری یہ بات آپ کو میں نے بتانی ہے کہ ایک تو مولانا فضل الرحمان صاحب آ گئے ہیں، دوسری آج رانا ثناء اللہ صاحب کی قیادت میں مسلم لیگ کا وفد جو ہے جس میں محسن رانجھا صاحب اور بھی تھے، وہ گئے ہیں مولانا صاحب کے گھر میں جا کے ان کو ملے ہیں اور ان کے ساتھ سیاسی مشاورت انہوں نے کی ہے، اور چونکہ اب یہ بھی مسلم لیگ نون والے بھی نک و نک ہوئے ہیں بذریعہ نیب نیازی، تو یہ بھی چاہ رہے ہیں کہ کوئی آئے، لیکن کوئی آئے، اس مسئلے کے اوپر بھی بات ہوئی ہے۔ تو بہرحال جو لوگ پہلے تھوڑا مایوس ہو رہے تھے تو مولانا آزاد صاحب نے، مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج اور کل کی 2 دن کی پریس کانفرنس کر کے اور اس حکومت سے استعفے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ میں پہلے ویڈیو میں کہہ رہا تھا کہ عمران خان سے شہباز شریف صاحب مولانا فضل الرحمان صاحب کا نام لے کے کہا کہ اس سے استعفے کا مطالبہ کرو استعفے کا مطالبہ، تو انشاءاللہ تعالی یہ کام اب شروع ہو جائے گا۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو باتیں کی ہیں وہ واقعی بڑی خطرناک ہیں، یقین کرو بڑی خطرناک ہیں، خاص طور پہ یہودی حوالے سے اور قادیانیوں کے حوالے سے جو انہوں نے باتیں کی ہیں، وہ لگ رہا ہے کہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب، میں بار بار آزاد کہہ دیتا ہوں، تو مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے جو شروع سے جن کے وہ خدشات تھے وہ بالکل صحیح نکل رہے ہیں، اور انہوں نے ان کو بھانپ لیا تھا اور وہ سارا کام جو ہے وہ اب ہو رہا ہے، اور اس کے لیے مولانا صاحب میدان میں آ گئے ہیں۔ ہم سب کو چاہیے کہ مولانا صاحب کی آواز پہ لبیک کہیں اور کونے کھدرے میں چھپا ہوا شہباز شریف باہر نکلے اور کرونا سے نہ ڈرے۔ آخر مولانا صاحب نے بھی پریس کانفرنس کی ہے، سب کر رہے ہیں، تو وہ کرونا انوکھا ان کے لیے نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تھینک یو۔